बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया से बात से मैं हिकमत जुआ। नाज़रीन, अमेरिका, इसराइल और ईरान जंग 8वें रोज़ में दाखिल हो चुकी है। ईरान मुकम्मल तौर पर अमेरिका और इसराइल के असाबों पर सवार है और ईरान ने अमेरिका और इसराइल जो दो सुपर पावर हैं और इसके साथ साथ जो उसके 10-15 इत्तेहादी हैं, उन सब की नींदें हराम कर रखी हैं। वो अमेरिका जो इसे हलवा समझता था, जो इसे अफ़गानिस्तान या इराक, फ़लस्तीन या दूसरे जो ममालिक हैं जहाँ जहाँ अमेरिका ने रजीम चेंज की अपनी ताकत के हिसाब से, उस तरह से इसे समझता था। लेकिन शायद कि अब अमेरिका और इसराइल को ये एहसास हो रहा है कि उन्होंने किसी गलत जगह पे हाथ डाल दिया। अमेरिका, इसराइल और तमाम इत्तेहादी न सिर्फ परेशान हैं, बल्कि अब इस कोशिश में हैं कि किस तरह से कोई ऐसा बहाना, कोई ऐसा रास्ता, कोई ऐसी चीज़ ढूंढी जाए जिससे इस जंग का ख़ात्मा या इस जंग को बंद किया जाए या कुछ ऐसा बहाना किया जाए। ये ऐसा नहीं है कि मैं आपको कोई अपनी तरफ से कोई तज्ज़िया या तबसरा या फिर ऐसी बात कर रहा हूँ कि जो मैं कहूँ कि बेबुनियाद सी है, बल्कि आप इंटरनेशनल मीडिया खोलें, दुनिया भर के गैर जानिबदार जो तबसरा करने वाले हैं उनको सुनें और ख़ुद से देखें, तो आपको ये बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा होगा कि वो अमेरिका जो ये सोचता था कि मैं जुमे की रात को हमला करूँगा या जुमे की सुबह को हमला करूँगा या हफ्ते को, और 24 घंटे के अंदर अंदर इराक़ के अंदर रजीम चेंज कर दूँगा, वहाँ हंगामे होंगे, लोग बाहर निकल आएंगे, खामनाई के ख़िलाफ़ होंगे, खुश हो जाएंगे, और ऊपर से मैं ये कहूँगा कि मैंने आपको आज़ादी दिलाई है, आप बाहर निकलें। और मंडे को जब दुनिया की मार्केटें ओपन होंगी तो मुझसे सवाल पूछा जाएगा, तो हमारी स्टॉक एक्सचेंज रिकॉर्ड सतह पे होगी और मैं ये कहूँगा कि देखो मैंने किस तरह से रजीम चेंज करके ईरान के अवाम को आज़ादी दिलाई है। लेकिन बात वही है कि एक स्क्रिप्ट ट्रम्प, अर्दली और फार्म 47 वाले लिखते हैं और एक स्क्रिप्ट वो ज़ात बैठी लिखती है जो पूरी कायनात को अपने एक एक इशारों पे या चला रही है या एक सेट पैटर्न के अंदर उसने इस कायनात को रखा हुआ है और वो चल रही है। वो ना हो सका और फिर उस ज़हनी मरीज़ ट्रम्प ने ईरान के ऊपर जब दुनिया ने सवाल किए तो ऐसे ऐसे इल्ज़ाम लगाए कि ये एटम बम बना रहा था, बना चुका था, हमला करने वाला था, मैंने प्रीएम्प्ट अटैक किया, मैं अटैक ना करता तो ये हम पे हमलावर हो जाता, हमें ख़तरा होता, कभी ये कि एटमी हथियार बना रहा है। यानी जिस तरह से जो फार्म 47 के इल्ज़ाम लगाने वाले इमरान खान पे इल्ज़ाम लगाते हैं, वही स्क्रिप्ट वही ट्रम्प ने भी ईरान के ऊपर इल्ज़ाम लगाए और ये मुतमईन करने की कोशिश की पूरी दुनिया को कि देखें जो उस पर मैंने हमला किया वो ठीक किया। लेकिन अगर कोई घास खाता है तो फार्म 47 वाले होंगे या मुफाद परस्त हैं तो ये, दुनिया तो मुफाद परस्त नहीं है। दुनिया के बहुत से ममालिक की आवाम ने, हुक्मरानों ने सवाल उठाना शुरू कर दिए कि कहाँ बना रहा था, कोई ऐसा सबूत, कोई ऐसी रिपोर्ट। आप ही के वो इदारे जो दुनिया में यूरेनियम को चेक करते हैं मुल्कों में जाकर, उनकी रिपोर्ट है कि ऐसा कुछ भी सबूत नहीं मिला, फिर कैसे आपने हमला कर दिया। बहरहाल दुनिया ना सिर्फ परेशान है बल्कि इसके असरात पूरी दुनिया में आना शुरू हो चुके हैं। इत्तेहादियों के साथ साथ जो नान इत्तेहादी हैं वो भी, ऐसे ममालिक जिनके इस जंग से कोई ताल्लुक़ नहीं, वो भी मुतासरीन में आना शुरू हो गए। वो इमरान खान जिसने बहुत पहले ये कहा था कि ये जंग ना छेड़ें, चाहे वो पाक अफ़गान जंग हो, ईरान अमेरिका इसराइल जंग हो, खित्ते के अंदर कोई भी ऐसा हो, तो वो न सिर्फ किसी एक मुल्क के लिए बल्कि पूरे खित्ते के लिए मुश्किल का बायस बनेगी। अब जो इसके असरात आना शुरू हुए तो फार्म 47 की हुकूमत ने 55 रुपये तेल और डीज़ल की कीमतों में इजाफा कर दिया। अभी ख़रीदा नहीं है, अभी तो पाबंदी है, अभी तो नया पेट्रोल आया ही नहीं है पाकिस्तान में उधर से। पहले तो स्मगलिंग करके लाते थे, अब ये ख़रीद के लाएंगे तो पता चलेगा। अब वो जो 55 रुपये पूरे पाकिस्तान में तेल की कीमतों में इजाफा हुआ, अंदाज़ा कर लें फिर उसके बाद किरायों में क्या होगा, एशिया खुरनोश की कीमतें कहाँ जाएंगी, तनख्वाहदार मज़दूर तबका क्या करेगा, बिजनेसमैन क्या करेगा जब महंगाई इतनी होगी। जो छोटे लेवल के, ये जो रेड़ी वाले हैं, दुकानदार हैं, या वो ऐसे कारोबारी
جن کے پاس وہ چیزیں ہیں جو اتنی زندگی میں ضروری نہیں ہوتی، ان کا تو ٹھپ ہو جائے گا۔ پھر اس ملک میں نہ اسٹیبلٹی ہے، نہ روزگار کے بہتر مواقع ہیں، نہ آمدن بہتر کرنے کی کوئی ذرائع ہیں، نہ انڈسٹری ہے، نہ حکومت اس قابل ہے کہ وہ سبسڈی دے، نہ ہی کوئی ایسا پروگرام ان کے پاس ہے کہ وہ عوام کو سہولت دے سکیں۔ بس چل سو چل، جنگلی جانوروں کی طرح جیسے آتی ہے زندگی گزاریں، اور بچ گئے تو ٹھیک، نہیں تو مر جائیں۔ اور یہ جتنے بھی ہیں، چاہے وہ فارم 47 والے ہوں، اردلی ہوں، بزنس مین ہوں، مفاد پرست ہوں، ہینڈلر ہوں، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ججز ہوں، میڈیا والے ہوں۔ حالات خراب ہوں گے تو یہ ایسے ایسے ملکوں میں چلے جائیں گے جہاں کوئی حالات خراب ہی نہیں ہے۔ مرے گا یہ غریب، وہ جس کی آمدن ہم اتنی ہے کہ وہ ایک وقت کی بھی مشکل سے پوری کرتا ہے، اور اس ریشیو میں پاکستان میں کم از کم 50+ % لوگ ہیں۔ یہ جو 40-45 بتاتے ہیں یہ جھوٹ ہے، یہ تو وہ اعداد و شمار ہے جو حکومت مجبوراً بتاتی ہے۔ اور پھر انہوں نے جو ریشو رکھی ہے جی کہ جو روزانہ $1 کمائے وہ خط غربت سے نیچے، لعنت تو ایسی حکومت پہ، بڑا خیر چھوڑیں۔ تو کہنے کا مطلب کہ اس کے اثرات آنا شروع ہو گئے۔ ابھی ایران کا کوئی ارادہ نہیں ہے جنگ بند کرنے کا، وہ مرا ہوا ہے، اس کے پاس ہے کیا؟ آپ نے کیا چھوڑا؟ تباہی کر دی تو وہ تیار ہے، چاہے وہ چائنا کی مدد سے لڑ رہا ہے، چاہے وہ رشیا کی مدد سے لڑ رہا ہے، چاہے وہ اپنی مدد سے لڑ رہا ہے۔ اس نے 2 سپر پاوروں کو نتھ ڈال کے رکھی ہوئی ہے، تو وہ تو پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ بہت سے ایسے صحافی جو وہاں کی گراؤنڈ سے رپورٹ کرتے ہیں، کچھ چینلوں پہ کرتے ہیں، کچھ اپنے ولاگ کرتے ہیں، ایران کے گراؤنڈ پہ جا کے وہ کہتے ہیں بازار بھی کھلے ہیں، بجلی بھی چل رہی ہے، گیس بھی ہے، کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں، مر رہے ہیں۔ 2,000 پاؤنڈ کے بم وہاں گرائے جا رہے ہیں، شہر کے شہر ملیا میٹ کر رہے ہیں، لوگ درجنوں نہیں سینکڑوں کے حساب سے وہاں شہید ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ایران میں نقصان نہیں ہے، لیکن ان کے حوصلے پست ہیں، ان کے حوصلے بلند ہیں، وہ بھاگنے کو تیار نہیں ہیں۔ ان کی زندگی کا مقصد یہ اب شہادت رہ گیا ہے۔ وہ خامنائی جسے امریکہ سوچتا تھا کہ میں مار کے تو ایک دم سے ایران کی کمر کی ہڈی توڑ دوں گا اور لوگ بکھر جائیں گے اور ایک دم سے کہیں گے اب نجات مل گئی ہے، اور ہم ملک کے اندر ہنگامے اور احتجاج کرتے ہیں۔ پورے ایران کو ایک مٹھی میں کر دیا خامنائی کی شہادت نے، اور اب ایران کی عوام یہ کہتی ہے کہ اگر ہمارا روحانی پیشوا یا روحانی لیڈر، سپریم لیڈر اگر شہید ہو سکتا ہے اس ملک میں تو ہم کیوں بھاگیں، ہم بھی شہید ہوں گے۔ یہ وہ جذبہ ہے جو امریکہ نے ایران کو دیا۔ بہرحال فی الحال کوئی چانس نہیں لگ رہے کہ جنگ بند ہوگی۔ لگ یہ رہا ہے کہ ایران ڈٹا رہے گا، اور اصولی طور پہ امریکہ اور اسرائیل دونوں شکست کھا چکے ہیں۔ اگر 8 روز تک وہ کچھ نہیں کر سکے تو شکست یہ ہے، اس کے پیچھے اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ ایٹم بم مار کے نیست و نابود کر کے تو کہیں گے ہم فتح جیت گئے ہیں۔ جو لوگ باتیں کرتے ہیں کہ وہ گراؤنڈ میں اپنی فوج اتارے گا، کردوں کو کرے گا، کر دے، وہ بھی اس میں بھی ایران PhD کر بیٹھا ہوا ہے۔ اسے پتہ ہے کہ کیسے گراؤنڈ پہ جنگ لڑی جا سکتی ہے، جس کے پاس نہ فضائیہ ہے، نہ بحریہ ہے مضبوط، نہ اس کے پاس میزائل شکن میزائل ہیں، نہ اس کے پاس ایئر ڈوم ہے، نہ اس کے پاس فضا کے اندر کو مقابلہ کرنے کے لیے کچھ جہاز ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اور اگر وہ 2 سپر پاوروں کو مصیبت میں ڈال کے بیٹھا ہوا ہے تو گراؤنڈ پہ آ جائے پھر۔ بہرحال جذبہ ہو تو ایسا ہو، ہمت ہو تو ایسی ہو۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، پناہ دے ایسے اردلیوں سے جو سلوٹ بھی مارتے ہیں، اس ظالم کو امن پرائز کے لیے نامینیٹ بھی کرتے ہیں، خود موجیں کرتے ہیں، اور عوام کے لیے عذاب ہی نہیں، مصیبت ہی نہیں، عذاب عظیم بن کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔